अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दर्स कुरान और हदीस। आज का टॉपिक है कस्ब हलाल। सूरह सबा की आयत 10 और 11 का मफहूम है। और हमने दाऊद अलैहिस्सलाम को अपनी तरफ से बड़ी नेमत अता की थी। हमने पहाड़ों को हुक्म दिया था कि ए पहाड़ों, दाऊद के साथ बार बार तस्बीह करो, और उसी तरह परिंदों को भी हुक्म दिया। और हमने उनके लिए लोहे को नरम कर दिया कि तुम पूरी ज़रें बनाओ और जोड़ने में मुनासिब अंदाज़ा रखो, और तुम सब नेक काम किया करो, मैं तुम सब के अमाल देख रहा हूँ। आयत मज़कूरा के ज़मन में इल्मा कराम ने कस्ब हलाल और सुन्नत व इजाद की फजीलत बयान फरमाई है। ये बात तो 2 और 2 4 की तरह बिल्कुल वाज़ेह है कि इस्लाम ने अपने मानने वालों को कस्ब व अमल की तरगीब दी है। इस्लाम में ना तो रहबानियत की गुंजाइश है और ना ही इस्लाम निकम्मों, भिखारियों, काहिलों और दूसरों की जेब पर नज़र रखने वालों को पसंद करता है। अर्ज़ो समा की हर चीज़ बे आवाज़ बुलंद हमें अमल करने की दावत दे रही है। सूरज, चाँद, सितारे, दरख्त और जानवर, हर मखलूक अपने अपने काम में लगी हुई है, तो फिर अशरफिल मखलूकात ही क्यों निकम्मी बैठी रहे। लेकिन अगर मखलूक की ज़बान हमारे लिए बासे अमल ना हो तो कुरान करीम में वाज़ेह अहकाम और मुफीद नसीहतें हैं जो यकीनन हर मुसलमान के लिए हर्फ आखिर की हैसियत रखती हैं। सूरह जिम्मा में है, फिर जब नमाज पूरी हो चुके तो ज़मीन पर चलो फिरो और अल्लाह सुब्हानहू व तआला का फजल तलाश करो, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला को बकसरत याद करते रहो ताकि तुम फलाह पाओ। कस्ब हलाल और रोज़ी कमाने को हक ताला ने अपने फजल की तलाश करार दिया है। बाज़ मशाइख के बारे में मनकूल है कि वो नमाज जुम्मा अदा करने के बाद मस्जिद के दरवाज़े पर खड़े हो जाते हैं और बारी ताला से दुआ करते, मैंने नमाज जुम्मा अदा कर ली और अब मैं कुरानी हुक्म के मुताबिक आपके फजल की तलाश में जा रहा हूँ। आप मेरी कोशिश में बरकत अता फरमाएं। कुरान करीमा के अलावा मुतअद्दिद अहादीस में कस्ब हलाल और मुख्तलिफ पेशों यानी मेहनत, मजदूरी, सुन्नत व तजारत और ज़राअत के फजीलत बयान की गई है। हज़रत मुक़दाम बिन मदीकर रज़ियल्लाहु अन्हा से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंसान अपने हाथों से जो कुछ कमा कर खाता है उससे बेहतर कोई खाना नहीं। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नबी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम अपने हाथों की कमाई से खाते थे। इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तफसीर में हाफिज़ इब्न असाकर रहमतुल्लाह अलैह की रवायत से नकल की है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम अपने ज़माना हुकूमत में भेस बदल कर बाज़ार वगैरह में जाते थे और मुख्तलिफ अतराफ से आने वालों से पूछा करते थे कि दाऊद कैसा हुक्मरान है। सब लोग उस सवाल के जवाब में तारीफ़ी कलमात कहते थे। हक ताला ने उनकी तालीम के लिए एक सवाल किया। फरिश्ते ने अदल व इंसाफ और रईयत की खिदमत और हिफाजत के हवाले से बहुत तारीफ़ की, मगर साथ ही ये भी कहा कि दाऊद अलैहिस्सलाम में एक आदत ऐसी है कि वो ना होती तो वो बिल्कुल कामिल होता। दाऊद अलैहिस्सलाम ने पूछा, वो क्या आदत? फरिश्ते ने कहा कि वो अपना और अपने अहलो अयाल का गुजारा मुसलमानों के माल यानी बैतुल माल से लेते हैं। ये सुनकर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से इंतहाई गिरयाज़ारी के साथ दुआ की कि मुझे कोई ऐसा काम सिखा दीजिए जो मैं अपने हाथों से कर सकूं। उनकी दुआ कबूल हुई और उन्हें ज़रा साजी की सुन्नत सिखा दी गई और मौजज़ाना तरीके से उनके लिए लोहे को नरम कर दिया गया। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के अलावा दूसरे कई अंबिया के बारे में भी अहादीस में आया है
کہ انہوں نے اپنی معاشی ضروریات کے لیے مختلف جائز پیشے اختیار کر رکھے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جن پیشوں کے فضائل بیان فرمائے ہیں ان میں سے ایک زراعت بھی ہے۔ آپ نے فرمایا جو مسلمان درخت لگاتا یا کھیتی باڑی کرتا ہے اور اس سے چرند پرند اور انسان اپنی غذا حاصل کرتے ہیں تو یہ سب اس کے لیے صدقہ بن جاتا ہے۔ اس فرمان نبی سے یہ حقیقت واضح ہوتی ہے کہ کاشتکار کو صرف فضل زراعت کی وجہ سے ثواب ملتا ہے، خواہ اس کی نیت حصول ثواب کی ہو یا نہ ہو، کیونکہ زراعت سے بہتر صورت مخلوق خدا کو فائدہ پہنچتا ہے، خواہ کاشتکار فائدہ پہنچنا چاہے یا نہ چاہے۔ دراصل اسلام کی نظر میں اصل نیکی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مخلوق کو فائدہ پہنچانا ہے۔ جس کام سے انسانوں کو جتنی زیادہ راحت نصیب ہوگی اس کا کرنے والا اتنا ہی زیادہ اجر و ثواب کا مستحق ہوگا۔ زراعت میں چنانکہ دوسروں کو فائدہ پہنچانے کا پہلو زیادہ نمایاں ہے، اس لیے اس کی فضیلت بھی زیادہ ہے۔ تجارت کے بارے میں آپ نے فرمایا پوری سچائی اور ایمانداری کے ساتھ کاروبار کرنے والا تاجر نبیوں، صدیقوں اور شہداء کے ساتھ ہوگا۔ سنت کار کے بارے میں فرمایا اللہ سبحانہ و تعالیٰ سنت و حرفت والے مومن کو دوست رکھتا ہے۔ ایک موقع پر صحابہ کرام مسجد نبوی کی تعمیر میں مصروف تھے۔ ایک صحابی جن کا تعلق حضرموت سے تھا، وہ بڑے سلیقے سے مٹی گوندھ رہے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم خوش ہوئے اور فرمایا خدا اس پر رحمت فرمائے جو کسی سنت میں کمال پیدا کرے۔ پھر اس شخص سے فرمایا تم اس کام میں لگے رہو کیونکہ مجھے نظر آتا ہے کہ تم اسے عمدگی سے کرتے ہو۔ حقیقت یہ ہے کہ اسلام ان تمام افراد کی حوصلہ افزائی کرتا ہے جو حصول رزق کے ساتھ انسانوں کی فلاح و بہبود کے لیے مصروف عمل رہتے ہیں۔ یہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا بہت بڑا احسان ہے کہ آپ نے محنت سے نفرت کو جرم بتایا اور رزق حلال کے لیے ہر طرح کی محنت اور مزدوری کو قرب الہی کا سبب بتایا۔ آپ نے محنت کش کا مرتبہ اتنا بلند کر دیا کہ نفلی عبادت کرنے والے اس کی قسمت پر رشک کرنے لگے۔ اسد الغابہ میں ہے کہ ایک مرتبہ حضرت جابر بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے مصافحہ کیا تو ان کی ہتھیلی کچھ کھردری اور داغدار نظر آئی۔ آپ نے دریافت فرمایا یہ داغ کیسے ہیں؟ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میں نعل بندی کا کام کرتا ہوں اور اسی سے اپنے اہل و عیال کی کفالت کرتا ہوں۔ یہ سن کر آپ نے ان کے ہاتھوں کو بوسہ دیا اور فرمایا یہ وہ ہاتھ ہیں جسے آگ نہیں چھو سکتی۔ میرے آقا نے مزدوروں کی حوصلہ افزائی کے ساتھ خود بھی کبھی محنت مزدوری سے آر محسوس نہیں فرمائی۔ وہ منظر آپ کو ضرور یاد ہوگا جب مسجد نبوی کی تعمیر ہو رہی تھی اور صحابہ کرام جوش و خروش کے ساتھ پتھر اور گارا اٹھا کر لا رہے تھے، تو اس سارے عمل میں ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بھی شریک تھے۔